वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएंगे कि खित्ते में पायदाराम के लिए पाकिस्तान फिर आलमी तवज्जो का मरकज बन गया है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का दूसरा दौर कल इस्लामाबाद में होने जा रहा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद भी पाकिस्तान जाने का इंदिया दे चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए पुरुमीद दिखाई देते हैं। कहते हैं मुआहिदा जरूर होगा, अगर डील ना हुई तो ईरान को संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। जबकि तेहरान ने भी वाज़ेह कर दिया है कि मुज़ाकरात के लिए लबनान में जंगबंदी और मुंजमद असासों की बहाली बुनियादी शराइत है। दूसरी जानिब जंगबंदी के बावजूद अमेरिका ने ईरानी बहरी जहाज को तहवील में ले लिया है। इस मामले पर तेहरान ने जवाबी कार्रवाई की धमकी भी दी है। कशीदगी में कमी के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर का टेलीफोनिक राबता भी हुआ। मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात को नागुज़ीर करार दिया गया है। खित्ते में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान फिर आलमी तवज्जो का मरकज बन गया है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का दूसरा दौर कल इस्लामाबाद में होने जा रहा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप खुद पाकिस्तान जाने का इंदिया दे चुके हैं, जबकि डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए पुरुमीद दिखाई देते हैं। कहते हैं मुआहिदा जरूर होगा, अगर डील ना हुई तो ईरान को संगीन नताइज भुगतना होंगे। जबकि तेहरान ने भी वाज़ेह किया है कि मुज़ाकरात के लिए लेबनान में जंगबंदी और मुंजमद असासों की बहाली बुनियादी शराइत है। दूसरी जानिब जंगबंदी के बावजूद अमेरिका ने ईरानी बहरी जहाज को तहवील में ले लिया है और इस मामले पर तेहरान ने जवाबी कार्रवाई की धमकी भी दी है। इसी पर बात करेंगे सीनियर एनालिस्ट अहमद सईद मिनहाज साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अहमद साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए, गुफ्तगू करने के लिए। तेहरान की तरफ से जो दो बुनियादी बातें अब सामने आई है, एक तो ये कि लबनान में जंगबंदी, दूसरा मुंजमद असासों की बहाली। जो पहली शराइत थी वो भी वाज़ेह थी और ये भी वाज़ेह है। आपको क्या लग रहा है कि जो कल मुज़ाकरात की बात हो रही है उसमें मज़ीद शराइत कोई सामने आ सकती हैं? देखिए जी, ऑलरेडी दोनों ममालिक के दरमियान इसका जो शराइत का ये फॉर दैट मैटर कंडीशंस का जो एक्सचेंज हुआ है उसके अंदर अब थोड़ी सी एक डायकॉटमी सी जो सरफेस होना शुरू हो चुकी हैं। दो के पहले सिर्फ प्रेसिडेंट ट्रंप की हॉस्टाइल स्टेटमेंट्स थी कि 47 ईयर्स में किसी प्रेसिडेंट ने ऐसा नहीं किया होगा जो ईरान के साथ अमेरिकन करने जा रहे हैं अगर कोई डील स्ट्रक नहीं होती है। और अब जो कल फिजिकली उन्होंने एक ऐसे ईरानी जहाज़ को जो है रास्ते में रोका गल्फ ऑफ ओमान के अंदर, जो कि शायद चाइना से ईरान की जानिब आ रहा था, उसमें मैरीन्स ने उसको कैप्चर भी किया और उसकी सारी वीडियोस भी लॉन्च की हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये नॉन स्टार्टर है, ये एक अननेसेसरी एक्शन था जो कि अमेरिकन से किया है। वाई शुड ईरान कॉम्प्रोमाइज़ किसी ऐसे मरहले के ऊपर कि जहाँ पे वो जंग को मैदान जंग में जीत चुके हैं, तो वो टेबल पे क्यों हारना चाहेंगे। लेकिन हैविंग सेड दैट, हम फिर ऑप्टिमिस्ट रहते हुए हम ये शायद कह सकते हैं, एक पोजीशन ले सकते हैं कि आप नेगोशिएटिंग टेबल पे बैठने से पहले अगर किसी पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ को अचीव कर लेते हैं, जो कि इस वक्त जो यूएस है उस सिलसिले में कमज़ोर है, जबकि ईरानियंस जो हैं वो उसमें स्ट्रॉन्ग है, तो शायद वो कोई लीवरेज हासिल करने के लिए इस जहाज को भी उसने कैप्चर किया है। लेकिन अहमद साहब, जब बातचीत हो रही है, डायलॉग हो रहे हैं, बात ये भी पता है कि मंगल के रोज पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में जाएंगे, उसके बावजूद ऐसा इकदाम उठाना, फिर ये तो ट्रस्ट ब्रीच करने वाली बात हुई ना। ये तो वही बात होगी कि पहले भी मुज़ाकरात चल रहे थे, टेबल टॉक चल रही थी अमेरिका और ईरान के दरमियान, और ऑल ऑफ सडन अमेरिका हमला कर देता है ईरान पर। ये उसी की एक अगली किस्त हमें नजर आ रही है। तो इसमें जब ट्रस्ट ब्रीच हो जाएगा तो एक फ्रीक जो कि ईरान है वो गारंटी मांग रहा है, तो जाहिर सी बात है फिर और स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे आके अपनी शराइत रखेगा। देखिए जी, ईरान और यूएस के दरमियान जो सर्द मोहरी है, जो मिसट्रस्ट की इन्वायरमेंट है, वो पूरा एक ग्लेशियर, हम कह रहे हैं कि अब आइस पिघल गई, बर्फ पिघल गई। बर्फ नहीं पिघली, बर्फ तो सरफेस पे पिघली है। ये तो पूरा ग्लेशियर है कि जिसमें मिसट्रस्ट का, बदएतमादी का और जो है एक धोखाधड़ी का जो दोनों ममालिक के दरमियान पिछले 47 सालों से हैं, उसको पिघलाने की पाकिस्तान कोशिश कर रहा है। और जब उसके नज़दीक पहुंचे हैं तो बजाय किसी स्ट्रक्चर्ड तरीके से डायलॉग को लेके आगे बढ़ने के, जो कि राउंड 2 ऑफिशियली जो लेवल पे होने जा रहा है इस्लामाबाद में कल, उसको ये सबताज करने की कोशिश की है। याद रखें कि इसके पीछे जो स्पॉयलर्स हैं या डिट्रैक्टर्स जो हैं उसमें इसराइल मेन है और उसके साथ साथ उसको शेयर दे रहा है इंडियंस। एट द सेम टाइम किसी हद तक कह सकते हैं कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी जो है वो भी शायद बदला लेना चाहता है। लेकिन इस वक्त किसी भी किस्म की हॉस्टाइल एक्ट, चले स्टेटमेंट्स तो बात बनती है कि वो
جیسے میں نے پہلے کہا پوزیشن آف اسٹرینتھ اچیو کرنے کے لیے، بارگین چپ کی خاطر یا لیوریج حاصل کرنے کے لیے اس طرح کی ہاسٹائل اسٹیٹمنٹ دی بھی جاتی ہیں، لیکن بیک ڈور میں جب بات چیت چل رہی ہوتی ہے تو کل اسلام آباد میں بیٹھنے بھی جا رہے تھے. لیکن اگر یہ کوئی جو انہوں نے جہاز کو کیپچر کیا ہے اور اس میں سے کوئی ہتھیار نہیں نکلتے ہیں کہ جو کہ ابھی نہیں نکلے ہیں آف کورس رپورٹ کے مطابق، ادروائز امریکنز ابھی تک بتا چکے ہوتے، تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے فردر اپنا مورل گراؤنڈ اس کو لوز کیا ہے اور جو لیوریج حاصل کرنا چاہتے تھے اس میں ناکامی ہوئی ہے. یہی وجہ ہے کہ ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آ رہی ہیں ایران کی جانب سے آفیشیل لیول کے اوپر بھی کہ شاید وہ اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرنے جا رہے. یہ بہت بڑی نیگیٹو خبر ہے، نہ صرف اس دونوں ممالک کے لیے، افریقین کے لیے، بلکہ اس خطے کے لیے جہاں پر انرجی نکلتی ہے اور 20% آف دی دنیا کے ہم سب جانتے ہیں انرجی یہاں سے موو کرتی ہے ہرمز کے ذریعے اور 80% چائنیز سے کرتا ہے. چائنیز کبھی بھی کھل کے پوزیشن نہیں لیتے ہیں، وہ سگنلنگ کے ذریعے ایک بات کرتے ہیں یا تھرو پاکستان یا دیگر اس طرح کے جو ان کے ماؤتھ پیس ہیں یا ان کے جو فرینڈز ہیں ان کے ذریعے وہ بات کو پہنچاتے ہیں. لیکن اس دفعہ انہوں نے کھل کے پوزیشن لیے کہ اگر کسی بھی قسم کی ان کی جہازوں کو روکا گیا یا ان کی جو ہے انرجی سپلائی لائن کو روکا گیا امریکنز کی جانب سے بلاکیٹ کے سلسلے میں، تو وہ اس کو ریئیکٹ کریں گے. اگر چائنیز کی اس میں ڈائریکٹ انوالومنٹ ہو جاتی ہے اور اگر سے ایگزامپل وہ اپنے بحری نیوی کو ساتھ بھیج دیتے ہیں اپنے ٹینکرز کے ساتھ اور وہ وہاں سے گزر کے ہرمز سے گزر جاتے ہیں، تو امریکنز کی جو رہی صحیح کسر جو ہے وہ ایک سول سپر پاور کی وہ بھی ملٹی پلائڈ بائی 0 ہو جائے گی. تو لہٰذا اس کا پرسنل ومس یا فار دیٹ میٹر جو سوشل میڈیا کو استعمال کرنے کا ایک جو خط سوار ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، میرے خیال میں اس سے پیچھے ہٹنا چاہیے. اور ہم لازمی مجھے یقین ہے کہ ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ بھی اور فیلڈ مارشل صاحب بھی مختلف جو ہے وہ ٹیئرز کے اوپر کنوے بھی کر رہے ہوں گے کہ اس وقت ٹرسٹ بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. آپ یہ یاد رکھیں کہ جب پچھلے سنڈے کو یہاں سے ایرانین ڈیلیگیشن جا رہا تھا جے ڈی وینس کے جانے کے بعد، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہماری ٹاکس کامیاب نہیں ہوئی ہیں، یہ نہیں ہوئی. انہوں نے ایک شکایت کی، صرف گلہ کیا کہ امریکنز نے ہمارے ٹرسٹ کو ون کرنے کی کوشش نہیں کی. ایرانینز ابھی بھی ہائی مورل گراؤنڈ کے اوپر ایک ہی بات پہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جو مس ٹرسٹ ہے، جو پہلے دوحہ میں جو ان کے ساتھ 2025 میں ڈائیلاگ کے دوران اٹیک ہوا اور اب مسقط کے اندر اور پھر جنیوا میں سیکنڈ تھرڈ فورتھ راؤنڈ کا چل رہا تھا ٹاکس کا، جب یہ 28 فروری کو حملہ ہوا تو مس ٹرسٹ انتہائی زیادہ ہے. بالکل منہا صاحب، مس ٹرسٹ اس وقت بہت زیادہ ہے اور ٹرسٹ بریچ کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں. آپ ہمارے ساتھ ہی رہی گا. عبداللہ حمید گل صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں، بہت شکریہ ہمیں اپنا وقت دینے کا. عبداللہ حمید صاحب، یہ کہیے گا کہ دونوں ممالک کی جانب سے سخت موقف سامنے آیا ہے اور اس طرح کے بیانات جو کہ مذاکرات کو اثر انداز کر سکتے ہیں، آپ اس سب سچویشن کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ الرحمن الرحیم، بہت بہت شکریہ. صبح بخیر. دیکھیے، امریکہ کی جانب سے میرے خیال میں ایگریشن آیا. ایران نے تو صرف رسپانس دیا، انہوں نے یہ بتایا کہ ہم آپ کے دھمکی کے اندر اب ہمیں اس کو قبول نہیں کرتے. دھمکی قبول کرنی ہوتی تو جنگ ہی نہ شروع ہوتی، دھمکی قبول کرنی ہوتی تو معاملات اس نہج پہ ہی نہ پہنچتے. شہادتیں انہوں نے کروا لی، نقصان انہوں نے کروا لیا، ہر ظلم انہوں نے سہ لیا، 47 سال سینکشن انہوں نے برداشت کر لی. اور کس بات کے اوپر؟ ہر بار امریکہ نے جو وعدے کیے، 2015 میں اوباما ایڈمنسٹریشن نے وعدہ کیا تو جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن نے 2018 میں اس کو منسوخ کر دیا. ان سے جو کچھ کمٹ کیا وہ ختم ہو گیا. پھر 2025 میں جب ٹاک شروع ہوئی اور اس کو تقریباً وہ سکسیسفل ہو چکی تھیں نیو پر، تو اس کے اوپر پھر حملہ کر دیا. دس مینس کہ نیوکلیئر کا بھی مسئلہ نہیں تھا اور نہ ہی اسٹریٹس آف ہرمز تھا. اسٹریٹس آف ہرمز اگر مسئلہ ہوتا تو اس کو اسٹریٹ آف ایران تو خود ڈونلڈ ٹرمپ نے مان لیا. پھر آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے زبردستی کر کے اب وہ چاہتے